अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपके सामने ये दूसरी वीडियो जो मैं मुल्की हालात के हिसाब से लेकर आया हूँ, आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इसमें सबसे पहले जो मैंने इब्तदाई तौर पर 2-3 वीडियोस रिलीज़ की और उसी तनाजुर में मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूँ। इस वक्त आप मुल्की हालात को देखिए और जिस कदर एक अजीब व गरीब जो इंतशार वाली कैफियत है, मैंने इब्तदा में कहा इसमें हमें सबक सीखना चाहिए और उसमें इन हालात की नहज तक पहुंचने में जो भी वजूहात हैं उस पर हमें गौर कर कर अपनी कमज़ोरियों को टटोलना चाहिए और हमें इस बहरान से निकलने के लिए बड़ी वसी सोच के साथ, खुले जहन, खुले दिल के साथ और बड़ी दूररस अपनी अप्रोच यानी सोच के साथ हमें इन सारी चीज़ों का तज्जिया करना चाहिए और पसंद नापसंद के हिसाब से या अपनी जो कोई एक स्पेसिफिक सोच है उसके बजाय सिर्फ एक सोच ये होनी चाहिए, जो गलतियाँ हुई हैं उसका हल कैसे निकाला जाए, उसका तदारुक किस तरह किया जाए कि हम अपने मुल्क को अपने एक ऐसे रास्ते पर लेकर जाएं जिसमें अमन, सुकून, मोहब्बत, इज़्ज़त और एहतराम और मुल्क और अदारों की मजबूती और तवानाई, यूनिटी यानी इत्तेहाद और इत्तफाक, यानी ये हमारे सोच का असल मरकज़ होना चाहिए। जब ये मरकज़ आप हासिल करेंगे तो हमारा मुल्क तरक्की भी करेगा, खुशहाली की मंजिलों से भी हमकिनार होगा और अपना एक मुकाम जोग्राफियाई और सियासी और एक इंटरनेशनल दुनियावी पहलू के हिसाब से भी अपनी सही पोजीशन को भी हासिल करेगा। गलतियों से सीखें, जो कमज़ोरियाँ थीं इसमें सबसे पहले या बुनियादी जो आंसर है वो ये है, ज़ाती सतही सोच से या अपनी ज़ाती पसंद या अनात या एक जिसको कहा जाता है अना से निकलना चाहिए और सिर्फ मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए, जिसमें हम सब शामिल हैं, हम सबको इसके अंदर अपना किरदार अदा करना चाहिए और हमें एक दूसरे के ऊपर बहतान तराजी, दुश्मनाम, इससे परहेज़ करनी चाहिए। जो कदूरतें, नफ़रतें या खलीजें पैदा हो रही हैं इससे इज्तनाब करना चाहिए, इसके असबाब को बंद करना चाहिए। और हमारी बदकिस्मती ये है कि हम जो ऐसे हालात जो 70 साल में सामने आए हैं, मैंने पहले भी कहा था, मेरी पिछली वीडियो में देखिए आप, तो मैंने किसी की ज़ातियात के ऊपर पॉइंट नहीं उठाया, बल्कि ये कहा कि जो गलती होगी उसको छोड़िए, आगे की तरफ चलिए, लेकिन खुले दिल, बसीरत के साथ, ठंडे जहन के साथ और प्यार और मोहब्बत के साथ। इख्तलाफात जो हो गए हैं उसके ऊपर, उसके अंदर मज़ीद उसके अंदर गहराइयाँ पैदा करने के बजाय इन फासलों को ख़त्म कीजिए, कम नहीं बल्कि ख़त्म कीजिए और इसमें हर एक अपना हिस्सा डाले और ये ना कि फ़लाने ने ज़्यादती की, फ़लाने ने ज़्यादती, जो हो गया गलतियों से सबक सीखें और आगे बढ़ने के लिए इस मुल्क और कौम को इस बहरान से निकालिए। फिर दूसरी चीज़, आजकल के हालात आपको पता ही है, सोशल मीडिया, पहले कोई नहीं था, प्रिंट मीडिया था, इस वजह से हम सबको इज्तिमाई तौर पर इज्तनाब करना चाहिए कि हम कोई ऐसी इस मीडिया के ज़रिए से
اپنے جو بھی ہم ویڈیوز یا اپنی پریزنٹیشن دیتے ہیں اس میں اپنے ملک اور قوم کی عزت و احترام اور وقار کا بھی خیال رکھیں اور اداروں کے بھی عزت و احترام اور وقار کا خیال رکھیں. اس سے جو بحران ہوتے ہیں ان سے سیکھا جاتا ہے، بجائے یہ کہ ایک دوسرے کے ساتھ دھکم پیل، ذاتی پسند ناپسند، اس چکر سے نکل آئیے. جو ہو گیا اس پر لکیریں پیٹنے کا کوئی فائدہ نہیں، اس پر ٹکرے مارنے کا کوئی فائدہ نہیں. بحران آیا ہے تو اس بحران میں ایک بہتری یہ ہے کہ ہم مل جل کر اپنی کمزوری کو ٹٹولیں اور اس سے نکل کر اس ملک اور قوم کو اس کی منزل کی طرف گامزن کریں، تاکہ جہاں اس ہمارے ملک اور قوم کو پہنچنا چاہیے، جس نے ہم نے بے شمار غلطیاں جو بھی کی ہیں، اب اس پر تبصرہ کرنا چھوڑ دیجیے اور جو روٹھے ہوئے یا جو بھی آپ ان کو نام دیجیے، ان کو بھی اس ملک کے اندر، اس قومی دھارے کے اندر شامل کرنے کی کوشش کیجیے. اجتماعی طور پر جو بھی قوتیں ہیں، سیاسی طور پر کہہ لیں یا دوسری قوتیں بھی ہیں ملک کے اندر، ان سب کے اندر جو گیپس ہیں ان کو ختم ہونا چاہیے. ختم ہونے کے ساتھ پہلے نمبر پر اپنے ملک اور قوم کے بارے میں سوچیے. یہ ملک ہے، یہ قوم ہے تو ہم ہیں. یہ نہیں کہ جس تھالی میں ہم کھائیں اسی کو چھیدیں، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں تو ایک تعمیری انداز سے، آپٹیمسٹ انداز سے بات کروں گا کہ جو ہو گیا تو بہتر یہ ہے اب اس کے ساتھ مزید اس ملک اور قوم کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے اپنے ذاتی جو انا ہے اس سے نکل کر آگے کی طرف بڑھیے. اس میں ہر ادارے کو کام کرنا ہوگا اور ہر سیکٹر کو. یہ نہیں کہ صرف گورنمنٹ کے ادارے کام کریں گے، اس میں جتنے بھی ہیں، چاہے میڈیا ہے، چاہے ہم سب ہیں، جتنے بھی ہیں. دیکھیں، ہم میں سے ہی سارے اداروں کے اندر ہم نے بھی کام کیا ہوا ہے، ہم بھی اس ملک اور قوم کا حصہ ہیں. اس میں ہم کسی ایک کے اوپر بددیانت کا چکر، فلانا بددیانت، فلانا بددیانت، فلانا بددیانت، من حیث القوم آپ معاشرے کو تو دیکھیے. جیسا معاشرہ، جیسا ماحول ہم نے کریٹ کیا ہوا ہے، اس میں آپ کو فرشتے تو نہیں ملیں گے. اس لیے تعمیری سوچ کے ساتھ آگے بڑھیے. آگے بھی میں رائے دوں گا، لیکن میرا یہ ہے کہ نکلنے کے لیے اس کرائسس سے مثبت انداز سے نکلیے، ذاتیات کے اوپر نہیں. اس چیز کو ختم کیجیے. مثلا آپ کے سامنے میں نے اپنی ایک رائے پیش کی کہ ذاتیات کے اور انا کے چکر سے نکلیے. آپ کیا کہتے ہیں؟ مجھے بتائیے اپنی رائے کے ساتھ. بڑی مہربانی. آخر میں اجازت چاہوں گا. نیک دعاؤں، نیک تمناؤں کے ساتھ آئیے ہم مل کر دعا کریں کہ خدا کریم ہمارے ملک کو مضبوطی اور توانائی عطا فرمائے، اور ہم میں جتنے بھی یہ اختلافات یا نفرتیں ہیں، اس کو خدا کریم پیار اور محبت میں کنورجن ہو اس کی، اور ہمیں ایک دوسرے کو محبت و احترام دینے کا بھی جذبہ پیدا کرنے کا جو ہے توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس پر عملی طور پر بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. آخر میں اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.